अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं यासिर, आपका होस्ट और आपका दोस्त। उम्मीद करता हूं आप सब खैर वाफियत से होंगे। आज मैं बात करूंगा इमरान खान साहब ने जो गुज़िश्ता रोज़ अवाम से ख़िताब किया उसके बारे में, और इस ख़िताब में उन्होंने बहुत से अहम नुकात उठाए और कुछ जो इकनॉमिक हक़ाइक़ थे उनसे पर्दा उठाया, और एक कंपैरिजन की शेप में उन्होंने इस चीज़ को डिस्कस किया कि उनके दौर में हालात कैसे चल रहे थे और अब हालात कैसे चल रहे हैं। उनके बारे में उन्होंने आवाम को आगाह किया, और उनकी जो बॉडी लैंग्वेज थी सारे सिनेरियो के दौरान वो बहुत ही पॉजिटिव नज़र आई, और लाइटर नोट पे उन्होंने स्टार्ट किया। तो इस चीज़ को मैं डिटेल में डिस्कस करूँगा। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुंच सके। तो मैं इमरान खान साहब ने कल अवाम से एक ख़िताब किया और उन्होंने एक बहुत ही लाइटर नोट पर इसका आगाज़ किया, जिसमें उन्होंने कहा कि मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हूं लेकिन मैं पीटीआई नहीं छोड़ रहा, क्योंकि वो जानते हैं कि आजकल कोई भी जो रहनुमा है अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है तो उसके बारे में सिर्फ़ और सिर्फ यही समझा जाता है कि ये अब पार्टी को खैरबाद कहने वाला है। तो उन्होंने इस लाइटर नोट के साथ आगाज़ किया। उनकी बॉडी लैंग्वेज बहुत ही पॉजिटिव नज़र आई, वो बहुत पुरसकून थे। उनको उनके चेहरे पर कोई भी टेंशन या परेशानी के तासरात नहीं थे। हालांकि उनके करीबी साथी छोड़ कर जा रहे हैं, वो इन सारे हालात को समझते हैं। वो एक स्पोर्ट्समैन स्पिरिट रखते हैं, वो एक स्ट्रॉन्ग माइंडेड पर्सनैलिटी हैं। उन्होंने कल ये अपने ख़िताब में उनकी बॉडी लैंग्वेज से ये वाज़े तौर पर देखा जा सकता था कि वो बिल्कुल इजी हैं, रिलैक्स फील कर रहे हैं। वो इस सारे मामले की खासी कोई टेंशन नहीं ले रहे। उन्होंने अपने सारे जो भी लोग उनको छोड़ के जा रहे हैं उनके बारे में कहा कि वो जानते हैं कि उनके लिए किस कदर मुश्किल हालात पैदा किए जा रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि मुझे इन पर कोई इनसे नाराज़गी नहीं है, लेकिन मैं जिसको भी टिकट दूंगा वही इलेक्शन जीतेगा और जीत पीटीआई की ही होगी। और इसके साथ साथ उन्होंने कुछ हक़ाइक़ से पर्दा उठाया जो कि एक कंपैरिजन की शेप में थे, जिसमें उन्होंने फैक्ट्स बताए जो 2022 में जब उनकी गवर्नमेंट थी तब क्या स्टैट्स थे और अब 2023 में उन्हीं चीज़ों के स्टैट्स क्या हैं। जिसमें सबसे पहले फॉरेक्स रिज़र्व्स का उन्होंने बताया कि पीटीआई की गवर्नमेंट में $16 बिलियन के रिज़र्व्स थे वो, और अब 2023 में आके वो जस्ट $4 बिलियन के रह गए हैं। इनमें जो है वाज़े 72% की डिक्रीज़ हुआ है। और एक्सपोर्ट्स का उन्होंने बताया कि पाकिस्तान की टोटल एक्सपोर्ट $26 बिलियन की थी 2022 तक, और अब वो कम होकर 23 बिलियन रह गई हैं। इसमें जो 13% का डिक्रीज़ आया है, रेमिटेंसेस में भी 13% का डिक्रीज़ आया है। उसके बाद उन्होंने इन्फ्लेशन का बताया कि इन्फ्लेशन जो रेट था वो 12.7 था पीटीआई की गवर्नमेंट में, अब वो 36% हो गया है, जो कि 187% इंक्रीज़ है। उसके बाद एसपीआई इन्फ्लेशन का उन्होंने बताया कि एसपीआई इन्फ्लेशन जो था वो पीटीआई की गवर्नमेंट में 14.1 था, जो अब 42% हो गया, जो कि आलमोस्ट 200% इंक्रीज़ है इसमें। और इसके साथ साथ उन्होंने इंटरेस्ट रेट बताया। इंटरेस्ट रेट पीटीआई की गवर्नमेंट में 9.8% था, जो कि अब 21.0% कर दिया गया है। इस चीज़ से वाज़े होता है कि इस वक्त जो हालात हैं वो इन्वेस्टर्स के लिए मौजू नहीं है। जितना इंटरेस्ट रेट हाई जाएगा उतना इन्वेस्टर इन्वेस्ट करने से कासर होगा। इसके साथ साथ उन्होंने टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट्स के बारे में भी बताया कि उनमें 14% डिक्रीज़ हो चुका है वो भी, और इसमें मज़ीद गिरावट का शिकार है। जो पाकिस्तान का जो टेक्सटाइल एक्सपोर्ट सेक्टर है वो मज़ीद गिरावट का शिकार है। और इसके बाद उन्होंने जीडीपी का जिक्र किया। जीडीपी जब इमरान खान साहब का दौर था तो 6% पे ग्रो कर रही थी, और इस चीज़ को पीडीएम गवर्नमेंट ने भी तस्लीम किया कि जब इमरान खान साहब गए थे तो जीडीपी रेट 6.0 था और अब वो कम होकर 0.29% आ गया है।
تو اس سارے معاملات کا جو بلیم ہے پی ڈی ایم حکومت عمران خان صاحب کو دیتی ہے کہ انہوں نے ہمیں چلنے نہیں دیا، کام نہیں کرنے دیا، جی ڈی پی تسلسل کے ساتھ اب گراوٹ کا شکار ہے، ملک بالکل ملک کی ترقی کا جو تناسب ہے وہ دن بدن نیچے ہی جاتا جا رہا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کچھ اشیاء جو کہ ہماری روزمرہ زندگی میں استعمال ہوتی ہیں ان کے بارے میں بھی ذکر کیا اور ان کے ریٹس کا کمپیریزن بھی بتایا، جس میں انہوں نے سب سے پہلے پیٹرول کا ذکر کیا جو کہ عمران خان صاحب کی دور حکومت میں 150 کا تھا، اب وہ بڑھا کر 272 روپے فی لیٹر کر دیا گیا ہے۔ ڈیزل کی پرائسز کا ذکر کیا، 145 سے 158 کر دیا گیا ہے۔ آٹے کی قیمت جس پر پی ڈی ایم حکومت نے حکومت میں آنے سے پہلے بہت زیادہ واویلا مچایا کہ غریب سے اس کا نوالا چھین لیا ہے، آٹا بہت مہنگا کر دیا ہے، گندم بہت مہنگی کر دی ہے، اس کا بھی انہوں نے ذکر کیا۔ ان کے دور میں 59 سے 60 روپے آٹا مل رہا تھا جو کہ آج 136 سے 140 روپے کے درمیان مل رہا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے چاول کی قیمت بھی بتائی، چاول ان کے دور میں 103 سے لے کے 115 روپے تک تھا، جبکہ اب وہ 200 روپے سے لے کر 300 روپے تک اس کی قیمت جا پہنچی ہے۔ گھی کی قیمت ان کے دور میں 468 روپے تھی جو کہ اب 603 روپے ہے، اور ساتھ ساتھ انہوں نے دودھ کا بھی ذکر کیا۔ دودھ ان کے دور میں 117 روپے تھا جو کہ اب 170 روپے سے بھی اوپر جا چکا ہے۔ تو یہ سارے معاشی اشاریے تھے جو عمران خان صاحب نے اپنے کل کے خطاب میں ڈسکس کیے اور لوگوں کو اس سے آگاہ کیا کہ اب انہوں نے ملکی حالات کس قدر گرا دیے ہیں اور ملک کو کس قدر نقصان پہنچایا ہے۔ گو کہ اس سارے معاملات میں جو پی ڈی ایم حکومت ہے وہ عمران خان صاحب کو اس کا ملزم ٹھہراتی ہیں کہ عمران خان صاحب کی وجہ سے ہے، لیکن جتنے بھی معاشی اشاریے ہیں وہ عمران خان صاحب کے دور میں بہت بہتر چل رہے تھے۔ اس کو جو ان کے اشاریے ہیں ان سے کئی سو گنا بہتر عمران خان صاحب کے دور میں چل رہے تھے۔ انہوں نے اس حقیقت سے بھی پردہ اٹھایا اور ان اشاریوں کو گورنمنٹ بھی مانتی ہے، اور یہ اشاریے جو ہیں وہ اتھینٹک اداروں کی طرف سے دیے گئے ہیں، نہ کہ یہ فلائنگ فگرز ہیں۔ اس لیے اس کو پی ڈی ایم گورنمنٹ بھی مانتی ہے، لیکن وہ حالات کا بہانہ بناتے ہیں کہ حالات درست نہیں تھے اور عمران خان صاحب نے ان کو چلنے نہیں دیا اور آگے وہ مزید مہنگائی بڑھاتے جا رہے ہیں۔ ان ساری باتوں کو ڈسکس کیا اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب نے اپنے ان ساتھیوں کا بھی ذکر کیا جو ان کو چھوڑ کر جا رہے ہیں، ان سے انہوں نے کوئی گلہ نہیں کیا، اور ساتھ ساتھ امید سحر کی ایک کرن بھی جگائی۔ انہوں نے کہا کہ وہ پر امید ہیں کہ جس کو بھی وہ ٹکٹ دیں گے وہی الیکشن جیتے گا، اور ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو بھی ہو جائے میں آخری دم تک لڑوں گا، اپنے خون کے آخری قطرے تک لڑوں گا، اور میں کبھی بھی ان کے سامنے جھکنے والا نہیں ہوں، چاہے یہ جو مرضی کر لیں ان کا میں مقابلہ کروں گا اور ان کو ٹہرے تک لے کے آؤں گا۔ تو یہ سارے معاملات تھے جو عمران خان صاحب نے حقائق سے پردہ اٹھایا۔ اس کا ایک ان کے فالوورز پر مزید پازیٹیو انٹینٹ گیا ہے، لوگوں کو مزید حقائق کا پتہ چلا ہے، اور یہ ایک اچھا یہ کہہ لیں کہ خطاب تھا جس میں انہوں نے اپنے جو چھوڑنے والے ساتھی ہیں ان کو بھی اعتماد میں لیا، اور باقی جو ابھی ان کے ساتھ ساتھی ہیں ان کو بھی اعتماد میں لیا، اور ساتھ ساتھ انہوں نے گورنمنٹ جو چل رہی ہے اس کے جو آنکڑے ہیں ان کو بھی ڈسکس کرتے ہوئے حقائق سے پردہ اٹھایا۔ امید کرتا ہوں کہ پاکستان ایک دن ترقی کرے گا۔ پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم۔